शैतानुर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जो हमारा बहुत ही प्यारा टॉपिक है वो औरतें जो ज़िना से पाक हैं, बेवा और तलाक याफ्ता औरतें। मेरे इस टॉपिक को ज़रूर सुनें क्योंकि ये उनसे रिलेटेड बहुत ज़रूरी टॉपिक है। तो शुरू करते हैं नाज़रीन। टॉपिक जो है ज़िना एक बहुत ही बड़ी लानत है। ज़िना की बेशुमार अक़साम है। जैसा कि एक मर्द किसी औरत के साथ बदकारी करे तो ये ज़िना कहलाता है। अगर मर्द किसी औरत को छू लेता है, वो औरत उसकी बीवी नहीं है तो वो उसको भी ज़िना ही कहेंगे। इस तरह से गैर औरत को देखने से आँखों का ज़िना होता है। ज़िना करने वाले को दुनिया में ही सज़ा भुगतना पड़ती है। इसके साथ साथ आखिरत में भी अल्लाह ताला ने ज़िना करने वालों के लिए सख्त सज़ा मुकर्रर की है। ज़िना के बारे में कुरान और हदीस में क्या क्या अहकामात हैं, हम इनमें से चंद अहकामात से आपको आगाह करने वाले हैं। किन किन औरतों पर ज़िना की सज़ा आयद नहीं की गई और किन किन औरतों पर सज़ा की गई है। ऐसी कौन सी औरतें हैं जिन पर ज़िना ज़ाहिर भी हो जाए लेकिन उन पर कोई शरीयत ने सज़ा लागू नहीं की। आका दो जहाँ हजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि मुसलमान होते हुए कोई भी ज़िना नहीं कर सकता। देखूं ज़िना के पास ही ना जाओ। अगर ज़िना करने वाला शादीशुदा है तो खुले मैदान में उसको पत्थर मार डाला जाएगा और अगर कुंवारा हो तो उसको 100 कोड़े मारे जाएंगे। ये लानत आजकल आम देखने को मिलती है। बाज़ारों में मर्द और औरतें इकट्ठे फिरते हुए नज़र आते हैं। इस तरह किसी का हाथ किसी मर्द या औरत को लग जाता है और ये सब कुछ बाज़ार से जाने के बाद लड़के और लड़कियां अपने दोस्तों को बड़े फ़ख्र से बताते हैं, हमने बाज़ार में ये हरकत की है, बल्कि वो अपने दोस्तों को भी ऐसा करने पर मजबूर कर रहे होते हैं और कि तुम भी इस तरह के गुनाह में मुलव्वस हो जाओ। और अगर कोई जवान लड़का या लड़की ज़िना करती है तो उसका गुनाह उस ज़िना करने वाले माँ बाप और भाई को भी मिलता है कि उन्होंने उनकी शादी नहीं की है। जो माँ बाप अपने औलाद की जल्द शादी नहीं करते तो ऐसे माँ बाप से क़यामत के दिन अल्लाह ताला हिसाब मांगेगा कि उन्होंने अपनी औलाद की शादी जल्द क्यों नहीं की। और अगर वो अपनी औलाद की शादी जल्द कर देते हैं तो शायद वो इस तरह के गुनाह में मुलव्वस ना होते। कुरान पाक करीम में अल्लाह ताला का फरमान है कि पाक दामन लड़कियां पाक दामन लड़कों के लिए हैं और इससे मुराद है कि आप जिस तरह के हैं अल्लाह ताला आपकी बीवी भी उस तरह अता करेगा। और अगर आप अच्छे और नेक हैं तो अल्लाह ताला आपको बीवी भी नेक अता करेगा। और अगर आप बुरे हैं तो अल्लाह ताला आपको बीवी भी आप जैसी ही अता करेगा। ज़िना एक ऐसी लानत है जिसमें इंसान गुनाहगार तो हो ही जाता है लेकिन उसके साथ साथ इंसान बेशुमार बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। मसलन एड्स एक बहुत ही बुरी और गलत बीमारी है। उसके बाद कैंसर जैसी मुख्तलिफ़ बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। बीमारियों में ज़िना करने वाले मुब्तला हो जाते हैं और जो इंसान बुरे कामों में लग जाता है तो वो अल्लाह ताला की इबादत से दूर हो जाता है। ज़िनाकार की सज़ा उस ज़िनाकार की बहन, बेटी यहाँ या फिर उसकी किसी रिश्तेदार की सूरत में मिलकर ही रहती है। इमाम शाफ़ी से मरवी है कि ज़िना एक ऐसा कर्ज़ है कि ज़िना करने वाले अपने आप पर कर्ज़ लेते हैं जो उनको उनकी बहन बेटी की सूरत में अदा करना पड़ता है। उसका मतलब ये भी है कि जो भी ज़िनाकार होता है उसकी बेटी या फिर बहन भी ज़िनाकार ही होती है, उनसे भी कोई बदकार करता है। ज़िना एक बहुत ही कबीरा गुनाह है। इससे ख़ुद भी बचें और दूसरों को भी इस गुनाह से बचाएं। अगर आपने अपनी बदकारी की कहानी किसी भी दोस्त को बताते हैं तो इसके लिए जी में भी ऐसी हरकत करने की ख्याल आएगा। अगर उसने ऐसा किया तो आपको भी बराबर का गुनाह हासिल होगा क्योंकि आपने उसको गलत काम करने के लिए माइल किया है। कुरान और हदीस में ज़िना के बारे में बताया गया है कि ज़िना के करीब भी ना जाओ, ये बहुत ही बुरी लानत है, ये बेहयाई और बहुत ही बुरा काम है। अल्लाह ताला फरमाता है ज़िना करने वाले को 100 कोड़ों की सज़ा दो,
چاہے وہ عورت ہو یا پھر مرد۔ اللہ تعالیٰ نے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ زنا کار عورت اور مرد کو سنسار کر دیا جائے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ان پر مقرر کی گئی سزا ہے۔ مسلمان جب کسی سے زنا کرتا ہے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کسی سے پوچھا کہ اے اللہ تعالیٰ کے نبی، ہم سب سے بڑا گناہ کیا کرتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمسائے کی بیوی سے زنا کرنا سب سے بڑا گناہ ہے۔ اگر مسلمان عاقل اور بالغ ہو تو وہ بدکاری کرے تو اس سے کسی نے زبردستی نہ کی ہو تو اللہ تعالیٰ کی آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 3 قسم کے ایسے لوگ ہیں جن پر زنا کی کوئی سزا عائد نہیں۔ ایک وہ انسان جو بالغ تک نہ پہنچا ہو، اور دوسرا وہ شخص جو سویا ہوا ہو جب تک وہ جاگ نہ جائے، اور تیسرا وہ شخص جس کا دماغ درست طریقے سے کام نہ کرتا ہو، یعنی کہ پاگل یا مجنون ہو۔ اس پر بھی زنا کی کوئی سزا لاگو نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اللہ تعالیٰ میری امت کی بھول چوک کو معاف کرنے والا ہے، یا پھر میری امت کو کسی گناہ کے لیے مجبور کیا گیا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف فرما دے گا۔ زنا کار کے لیے ایک حد مقرر کی گئی ہے کہ جو بھی بدکار ہو اس کو زمین میں سینے تک مٹی میں گاڑ دیا جائے اور اس پر پتھروں کی برسات کی جائے۔ اس کو اس وقت تک پتھر مارے جائیں جب تک وہ مر نہ جائے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، جب ایسا گناہ کیا جائے تو وہاں ایک ایمان والوں کی جماعت بھی ہونی چاہیے۔ یہ سزا دونوں مرد عورت کے لیے برابر مقرر کی گئی ہے، اور جب یہ سزا کسی عورت کو دی جائے تو اس کے کپڑوں کو باندھ دیا جائے تاکہ وہ بے پردہ نہ ہو جائے۔ یہ سب اس کے لیے کیا جائے کہ عورت کا پردہ قائم و دائم رہے۔ دین اسلام عصمت و عفت کو بھی بہت ہی اہمیت دیتا ہے، اس کی حفاظت کو ہر چیز سے اہم قرار دیتا ہے۔ حدیث میں ہے کہ شادیاں اسلام کے معاشرے میں بہت ہی بدترین جرم مانا جاتا ہے۔ اس جرم کی مسلمان کے لیے سخت ترین سزا ہے۔ سورۃ بنی اسرائیل میں آتا ہے کہ اور زنا کے قریب مت جاؤ، بلا شبہ وہ بے حیائی ہے اور برا راستہ ہے۔ قرآن پاک کی اس آیت مبارکہ میں زنا کرنے سے سختی سے روکا گیا ہے، بلکہ زنا کے پاس جانے سے بھی سختی سے منع کیا گیا ہے۔ حضرت عبداللہ مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ میں نے ایک دفعہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا میں سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کو اپنا خدا مانو، یعنی کہ شرک کرو۔ تو میں نے دریافت کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اس سے ڈر سے اپنی اولاد کو ختم کر دو۔ تمہارے پاس اس کو کھلانے کے لیے کچھ نہیں ہے، بلکہ انسان کو رزق دینے والے کی ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے خود لی ہے۔ اس کے بعد میں نے پوچھا، یا رسول اللہ، اس کے بعد کون سا بڑا گناہ ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کے بعد بڑا گناہ یہ ہے کہ تم اپنے محلے میں کسی دوسرے مرد کی بیوی کے ساتھ زنا کرو۔ اس کے بعد بدکاری کرو۔ بحوالہ صحیح بخاری۔ اسلام کے شروع میں مسلمانوں کے لیے زنا کی سزا یہ مقرر کی تھی کہ شادی شدہ بندے کو ساری زندگی گھر میں کسی کمرے میں بند کیا جائے، اور اگر کوئی کنوارہ لڑکی یا پھر لڑکا زنا کر لیتا ہے تو ان کو زنجیروں میں باندھ دیا جاتا تھا، یا پھر ان کو کوئی چھوٹی موٹی سزا دے کر معاف کر دیا جاتا تھا۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو عورتیں زنا کرتی ہیں تو ان پر 4 مردوں کی گواہی طلب کرو، پھر اگر وہ گواہی دے دیں تو ان عورتوں کو گھروں میں بند کر دو تا وقت ان کو موت آ جائے، یا اللہ تعالیٰ ان کے لیے راستہ بیان کر دے۔ اور تم سے جو لوگ زنا کریں تو تم ان کو ڈانٹ ڈپٹ کر ایسی اذیت پہنچاؤ، پس اگر وہ توبہ کر لیں اور ٹھیک ہو جائیں تو ان کو کچھ نہ کہو، بے شک اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا اور بہت رحم کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بدکاری سے بچائے، آمین۔ Thanks for watching my video. Please subscribe this channel and get more video on this topic. Thanks for everything.